अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे, जो है हिजाब। देखिए, पर्दा करना ये एक मुस्तकिल इबादत है। कुरान ने जिन चीज़ों का हुक्म दिया है वो हम पर फ़र्ज़ हैं, और जिनसे रोका है वो करना हराम है। अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है हिजाब करने का, और यही सबसे बड़ी वजह है पर्दा करने की कि ये मेरे रब का हुक्म है और ये आप पर फ़र्ज़ कर दिया गया है। देखिए, हिजाब करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं जिस पर हम बाकायदा एक तवील वीडियो भी बना सकते हैं, मगर हिजाब सिर्फ इसलिए नहीं करना है कि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, बल्कि हिजाब करने के लिए यही काफ़ी है कि ये मेरे अल्लाह का हुक्म है, एंड इट्स एब्सोल्युटली बेस्ट फॉर अस एंड दैट्स इट। तो फिर क्या वजह है कि कुरान की पर्दे की हिजाब की आयतों के हुक्म को आज तक हम फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, जबकि पर्दे का हुक्म सिर्फ कुछ लिमिटेड औरतों के लिए थोड़ी आया है। ये तो तमाम मोमिन औरतों के लिए आया है, जो कंपलसरी कर दिया गया है मोमिन औरतों पर। ये अल्लाह की तरफ से महज एडवाइस नहीं है, बल्कि बाकायदा हुक्म है। कुरान में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि या अय्युहन नबी, ए नबी कह दीजिए, किससे? अपनी बीवियों से, अपनी बेटियों से और मोमिनों की औरतों से, कि वो अपनी चादरें अपने ऊपर डाल लें ताकि पहचान ली जाए, यानी कि ये एक मोमिन औरत है, और ईज़ा ना दी जाए, यानी तकलीफ़ ना पहुंचाई जाए या छेड़ी ना जाए। यानी उम्मत की सबसे बेहतरीन औरतें कौन? हज़रत आयशा, हज़रत सौदा, हज़रत हफ्सा, हज़रत सूफिया किससे पर्दा कर रही हैं? उम्मत के सबसे बेहतरीन मर्दों से। कौन? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अली, हज़रत साद, हज़रत ज़ुबैर। और मुसलमान औरतों को नबी से पर्दा करवाया जा रहा है। अब बाकी क्या बचता है? अल्लाह अकबर। और हमारा हाल ये है, हम आज भी इस बहस में पड़े हैं कि पर्दा तो दिल का होता है, आँखों का होता है। अल्लाह अकबर। तो क्या हज़रत आयशा और सहाबियात के दिल पाक नहीं होते थे? नाऊज़ु बिल्लाह। ये एक फजूल रीज़न होते हैं लोगों के पास पर्दा ना करने के। देखिए, हिजाब को लेकर आर्ग्यूमेंट्स की ज़रूरत ही नहीं है। आपको अल्लाह ने हुक्म दे दिया है पर्दा, यानी आपको करना ही है, क्योंकि शरीयत आपको आपसे ज़्यादा जानती है। हमारे लिए क्या बेहतर है ये हमारा अल्लाह हमसे बेहतर जानता है, और जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत करेंगे तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को सख्त सज़ा देने वाला है। मेरी बहनों, आप क़यामत के दिन बहुत परेशान हो जाओगी अपनी बेपर्दगी की वजह से। क्या जवाब देंगी आप अल्लाह को कि आप तक पर्दे की आयतें नहीं पहुँची थी, या पहुँची थी तब भी आपने पर्दा करना पसंद नहीं किया? हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जब पर्दे का हुक्म आ गया तो कुछ अंसार की औरतों को पता चला, कुछ को नहीं पता चला। तो जब वो बग़ैर पर्दे के आई तो उन्होंने बाकियों से पूछा कि तुम्हें क्या हो गया है, ऐसे पर्दे में क्यों हो? तब उन्होंने बताया कि तुम्हें नहीं पता, रात को पर्दे का हुक्म आ गया। तब वो औरतें जिन्हें पर्दे के हुक्म का इल्म नहीं था, उन्होंने वहीं रहकर घर से चादरें मंगवाई और बेपर्दगी की हालत में घर जाना भी पसंद नहीं किया, और कहा कि जब अल्लाह का हुक्म आ गया तो उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ एक कदम भी उठाने की हिम्मत हम में नहीं है। और आज हमारा हाल देखिए, पर्दे के हुक्म को आए सदियाँ गुजर गई और आज भी हम बेपर्दगी कर रहे हैं। मेरी बहनों, मैं एक बात आपको रिमाइंड करवा दूं कि यू आर ए ब्रांड एम्बेसडर ऑफ इस्लाम। आप इस्लाम मज़हब की ब्रांड एम्बेसडर हो, यानी जब भी आप कहीं जाओ तो पहचान ले जाओ कि कोई मुस्लिम खातून आ रही है। देखिए, दाढ़ी तो यहूदी भी रखते हैं और बहुत सारे मज़ाहिब में लोग दाढ़ी रखते हैं, मगर बुर्का, हिजाब ये सिर्फ मुसलमान औरत की पहचान है। और आज आपने क्या किया? आपने खुद अपनी पहचान ख़त्म कर ली। आज आप पहचानी ही नहीं जाती कि आप किस मज़हब से ताल्लुक़ रखती हैं। आप खुद से पूछिए, क्या आपकी इस बेहिजाबी ज़िंदगी से अल्लाह ताला खुश हो रहा है? जब खुश नहीं हो रहा तो फिर क्या हो रहा है? ऑब्वियसली अल्लाह ताला नाराज़ हो रहा है, गज़बनाक हो रहा है, गुस्सा हो रहा है। क्यों? क्योंकि आपने अल्लाह के हुक्म को इग्नोर कर दिया, नज़रअंदाज कर रही हैं आप। कब पहनेंगी हिजाब आप पहली और आखिरी बार? कफन की शक्ल में। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए औरतों अपने घरों में ठहरी रहो और ज़माने जाहिलियत की तरह अपने आप को दिखाती ना फिरो। देखिए, इस्लाम में शो ऑफ सख्ती से मना है, मगर अल्लाह रहम करे आज हमारी नीयत ही होती है कि लोग हमसे हमारी खूबसूरती से, हमारे जेवरात से, हमारे खूबसूरत और महंगे कपड़ों से अट्रैक्ट हों और हमें 10 लोग पलट कर देंगे। जबकि कुरान में क्लियर हुक्म आ गया कि अपने आप को दूसरों को दिखाते ना फिरो, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ जाहिलियत है। यानी आप न सिर्फ हिजाब की आयतों का इनकार कर रही हैं, बल्कि शो ऑफ करके लोगों को अट्रैक्ट करके बेपर्दगी में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही हैं। अल्लाह अकबर। देखिए, ये एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है कि एक हिजाबी बहन और एक नॉन हिजाबी साथ जाएंगे तो नज़रें किसकी तरफ ज़्यादा उठेंगी? जाहिर सी बात है, बग़ैर हिजाब वाली बहन की तरफ।
کیونکہ اس کی خوبصورتی، اس کی زینت، اس کے بال، سب کچھ تو نظر آ رہا ہوتا ہے، جو کہ بہت سارے لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے کافی ہے۔ اور اللہ رحم فرمائے ہماری بے حجاب بہنیں اس بات پر فخر بھی کرتی ہیں کہ انہیں لوگ پلٹ پلٹ کر دیکھ رہے ہیں اور ان سے اٹریکٹ ہو رہے ہیں اور انہیں اہمیت دے رہے ہیں، جبکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سختی سے حکم دے دیا کہ خوبصورتی کو دکھاتی نہ پھرو۔ میری بہنوں، ہم کامن یا عام عورتیں نہیں ہیں، اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا ہے، ہم امت محمدیہ کی مومن عورتیں ہیں اور بہت امپورٹنٹ مقام ہے ہمارا۔ اللہ نے ہمارا ایک سٹیٹس رکھا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ایک پہچان دینا چاہتا ہے اور آپ کی الگ آئیڈینٹی بنانا چاہتا ہے۔ اللہ نے آپ کو خاص بنایا ہے، پریشیس۔ مگر ہم کیا کر رہے ہیں آج؟ ہم اپنے آپ کو کامن بنا رہے ہیں، عام عورتوں کی طرح اپنی خوبصورتی اور اپنی زینت کو ظاہر کرتے پھر رہے ہیں۔ دیکھیے، عورت کی اصل خوبصورتی یہ نہیں کہ اس کے فیچرز یا اس کے اسکن شیڈس بہت اچھے ہیں، بلکہ اصلی خوبصورتی تو ایمان ہے، تقویٰ ہے۔ میری بہنوں، اپنا اصل رول ماڈل امت کی بہترین عورتوں کو بنائیے، حضرت عائشہ کو، حضرت فاطمہ کو بنائیے، بے حیا اور بے پردہ عورتوں کو نہیں۔ آپ بے پردہ اور بے حیا عورتوں سے اٹریکٹ ہو کر ان کے جیسا بننا چاہتی ہیں، ان کے جیسا دکھنا چاہتی ہیں، جبکہ یہ بے حیائی کا انجام جہنم کے سوا کچھ بھی نہیں۔ دیکھیے، جو لوگ یہ مانتے ہیں کہ پردہ ترقی میں آڑ ہے، یہ بیکورڈ لوگوں کی پہچان ہے اور حجاب یا حجابی بہنوں کا مذاق اڑاتے ہیں، تو دراصل وہ حجاب کا مذاق نہیں اڑا رہے ہیں، بلکہ وہ اللہ کے حکم کا، قرآن کی آیتوں کا، حیا کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور ان بہنوں کا مذاق اڑا رہے ہیں جو اللہ کے حکم کو فیشن اور بے حیائی پر پرائرٹی دے رہی ہیں، ترجیح دے رہی ہیں۔ واللہ وہ آپ سے بہتر ہیں تقویٰ اور حیا میں، اور حجاب میں رہ کر آپ ہر فیلڈ میں حصہ لے سکتی ہیں۔ اس لیے آپ اس غلط فہمی سے باہر آ جائیے کہ پردہ ترقی میں رکاوٹ ہے۔ دیکھیے، ایک حدیث میں آتا ہے کہ اگر آپ شرم نہ کرو تو جو چاہے کرو۔ دیکھیے، حجاب کا ایک مقصد عورت کی زینت، خوبصورتی کو چھپانے کے لیے بھی ہوتا ہے، مگر آج ہم نے برقعے کو ہی زینت بنا لیا ہے۔ اتنے فٹنگ کے، پتلے، ڈیفرنٹ ڈیزائن والے اور ڈائمنڈس وغیرہ کے حجاب ہوتے ہیں، جبکہ حجاب کا مقصد ہے کہ لوگ آپ کو نہ دیکھیں، مگر جب فٹنگ اور ڈائمنڈ سے سجے ہوئے حجاب ہوں گے تو اسپیشلی لوگ آپ کو پلٹ کر دیکھیں گے۔ پھر کیا مطلب ہوا حجاب کا؟ آج کل برقعے ایسے ہوتے ہیں، لگتا ہے انہیں بھی ایک برقعے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے، اگر سادے اور سمپل برقعے مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہیں تو آپ سلوائیے سادے اور لوز برقعے، مگر مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہیں، اس لیے آپ چمکیلے، بھڑکیلے اور فٹنگ کے حجاب پہن لو گے تو یہ کوئی ریزن نہیں ہے۔ اور اگر لوز برقعے اویلیبل ہیں تو پلیز انہیں ٹائٹ مت کروائیے، انہیں ویسے ہی لوز رہنے دیجیے، حجاب کی شرائط کے مطابق پہنیے۔ شریعت کہتی ہے خوبصورت اور اچھے لباس پہنو، مگر بے حیائی، بے پردگی اور اسراف نہ ہو۔ آپ کو اپنے آپ کو کور کرنا ہے، ریپ نہیں کرنا ہے۔ میری بہنوں، حجاب کا حکم آ گیا، مطلب آپ کو پہننا ہی ہے۔ قرآن آپ کے گھر میں بھی ہے اور اسی قرآن میں حجاب پوری شرائط اور تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ صرف کچھ عورتوں کے لیے حجاب کی پابندی نہیں آئی ہے، ہر مسلمان عورت کے لیے حجاب کی پابندی کرنا اتنا ہی فرض ہے جتنی نماز۔ لاجیکلی میں آپ کو حیا کا، ماڈسٹی لیول کا ایک سمپل سے ایگزامپل دیتی ہوں۔ آپ نے ویسٹرن کلچر میں اکثر دیکھا ہوگا کہ بیچ وغیرہ پر وہاں کی عورتیں بہت ہی کم کپڑوں میں ہوتی ہیں، تو آپ مجھے بتائیے، کیا وہی ماڈرن عورتیں انہی نام نہاد کپڑوں میں آفس میں جا سکتی ہیں؟ نہیں، کیونکہ آفس کے کچھ رولز ہوتے ہیں، وہاں کی ماڈسٹی لیول الگ ہوتی ہے، کیونکہ آفس کی ماڈسٹی یہ مین میڈ رول، انسانوں کے بنائے ہوئے رولز ہوتے ہیں کہ وہاں آپ بے ہدہ ڈریسنگ نہیں کر سکتی۔ اسی طرح مسلمان عورتوں کے لیے بھی کچھ رولز بنائے گئے ہیں اللہ کی طرف سے۔ دیر آر رولز فار پراپر ڈریسنگ، وی کین ناٹ جسٹ ڈو واٹ وی وش۔ مسلمان عورتیں اپنی مرضی سے کوئی بھی کیسا بھی بے ہدہ ڈریس نہیں پہن سکتی، اسلام کے لحاظ سے ڈریسنگ کرنی ہے، خاص طور پر تب جب اللہ کا حکم آ جائے، اور اگر اس کے بعد بھی مسلم خواتین اللہ کے رولز کو توڑ کر انسانوں کے بنائے ہوئے رولز کو فالو کریں گی تو یہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ دیکھیے، اللہ نے جب بھی پردے کے تعلق سے قرآن میں خطاب کیا ہے یا احکام کو بیان کیا ہے تو کہا یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، یعنی ایمان والوں سے خطاب کیا، ایمان والیوں سے خطاب نہیں کیا، اس لیے کہ ایمان والیاں ایمان والوں کے تحت ہوتی ہیں، یعنی عورتیں ماتحت ہوتی ہیں مردوں کے۔ مین آر پروٹیکٹرز اینڈ مینٹینرز آف ویمن۔ اگر پروٹیکٹر اینڈ مینٹینرز ہی پردے کی امپورٹنٹ کو چھوڑ دیں اور پیرنٹس اور ہسبینڈ اپنے بیوی بچوں سے کہیں کہ یہ پردہ وغیرہ یہ سب پرانی باتیں ہیں، اس کے استعمال سے بیکورڈ لگتے ہیں، تو پھر عورتیں پردہ چھوڑ دیتی ہیں۔ یعنی عورتیں تو ذمہ دار ہیں ہی، مرد حضرات بھی اس کے ذمہ دار ہیں۔ جب پردے کا حکم دماغ میں آئے تو آپ صرف عورتوں کو یاد نہ کریں بلکہ یاد کر لیں کہ پردے کا حکم سب سے پہلے مرد کو آیا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے
फरमाता है कि कह दो मोमिन मर्दों से कि अपनी निगाहें नीची रखें। इसलिए हम भाइयों से भी रिक्वेस्ट करेंगे कि वो अपनी निगाहों का पर्दा करें और साथ अपने घर की औरतों को भी पर्दे की पाबंदी करवाएं, क्योंकि मर्द की गैरत का अंदाजा उसके घर की औरतों के कपड़ों से लगाया जा सकता है। देखिए, अगर आपको पर्दे के बारे में नसीहतें की जा रही हैं तो वल्लाही हम आपके खैर ख्वाह हैं। आप ये मत समझिए कि ये हम पर ताने हैं, टॉन्टिंग हो रही है, हमें बेइज्जत या पॉइंट आउट किया जा रहा है। नहीं मेरी प्यारी बहनों, अगर आगे खाई है और आपको कोई रोकता है कि आगे मत जाओ, आगे खाई है, तो वो आपका कौन हुआ? खैर ख्वाह, वेल विशर या आपका दुश्मन? बस जैसे सहाबियात ने पर्दे का हुक्म सुनकर फौरन अमल शुरू कर दिया था, आप भी यही मामला रखिए। कोशिश करें कि पर्दे की पाबंदी हो, भले आप पर्दे की जिस भी लेवल पर हो, आप उससे आगे बढ़ने की कोशिश करें। अगर आप सिर्फ स्कार्फ लेती हैं तो आप पूरी कोशिश करिए कि आप हिजाब भी लेना शुरू कर दें, और अगर आप हिजाब लेती हैं मगर फेस कवर नहीं करती तो कोशिश करिए कि फेस भी कवर हो, और ज्यादा से ज्यादा पाबंदी करने की कोशिश करें मगर उस लेवल से पीछे ना हटें। और हाँ, खुद भी पर्दा करिए और पर्दे का एक माहौल बनाइए, अपने बच्चों को भी पर्दा करवाइए। और मर्द हजरात, जरा अपने घर की औरतों को पर्दे की पाबंदी करवाइए, वरना उनकी बेपर्दगी का गुनाह आपके भी सर होगा। कल आपको रोज़ा क़यामत अल्लाह को जवाब देना होगा, क्योंकि कुरान में अल्लाह ताला ने आपको प्रोटेक्टर कहा है। अल्लाह ताला हम सबको हयादार बनाए और कहने और सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।